Assalamu alaikum. This is Zishan Akram and you're watching YouTube channel. चैप्टर नंबर 20 का पार्ट 2 आप लोगों के सामने पेश कर रहा हूं। जॉर्ज वूल की जो स्टडी ऑफ लैंग्वेज है और चैप्टर नंबर 20 का पार्ट 1 बहुत पहले मैं इसको शेयर कर चुका हूं और पिछले पार्ट में जिसको मैंने ग्रीन बैकग्राउंड दिया है ये सारा हम डिस्कस कर चुके हैं और अब हम इंशाल्लाह ताला ये जो पार्ट है चैप्टर नंबर 20 का पार्ट 2 के अंदर हम इसको डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ने से पहले दरख्वास्त है कि प्लीज़ अगर आप इस चैनल को देखते हैं, इससे फ़ायदा उठाते हैं तो प्लीज़ दो चार काम ज़रूर किया करें। एक तो आप सब्सक्राइब कर लें और दूसरा ये है कि बेल आइकन इसलिए मैं कह रहा हूँ कि मैंने तो आपको आपके सब्जेक्ट के अलावा कोई चीज़ शेयर ही नहीं करनी, तो जब भी आए तो आप उसको मिस ना करें, इसलिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें और लाइक भी कर दिया करें क्योंकि इससे हमारी जो यूट्यूब की रेटिंग है उसमें भी इजाफा होता है और इनकरेजमेंट मिलती है। और आपको कैसा लगा, अच्छा लगा, बुरा लगा, उसका कमेंट भी ज़रूर कर दिया करें। आपके ये सारे काम जो हैं विद इन 30 सेकंड्स हो जाते हैं, लेकिन इससे जो क्रिएटर होता है उसको बहुत ज़्यादा इनकरेजमेंट मिल जाती है। आगे बढ़ने से पहले मैं मज़ीद ये भी कहूँगा कि मैं पीपीएससी, एफपीएससी, केपीएससी जितने भी हमारे हैं ये जो सर्विस कमीशंस हैं, इनके लिए लेक्चरर इंग्लिश की तैयारी मैं करवाता हूँ और लॉन्ग टर्म तैयारी करवाता हूँ। चाहे आप बीएस इंग्लिश के स्टूडेंट हैं या फिर आप जो हैं अभी बीएस आपने किया हुआ है और आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो लॉन्ग टर्म प्रिपरेशन कर रहे हैं। यानी कि आप अगर ये सिर्फ इस इंतज़ार में बैठे रहेंगे कि कल को एडवर्टीजमेंट आएगी और एडवर्टीजमेंट के बाद मैं प्रिपेयर होऊंगा, तो ये बड़ी नाकामी की एक वजह है। इसलिए अगर आप बहुत डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो पॉज करके इनको स्टडी कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं जनाब हम चैप्टर नंबर 20 की जानिब। सो सबसे पहले हमारे सामने है कॉग्निटिव कैटेगरीज। व्हाट आर कॉग्निटिव कैटेगरीज? कॉग्निटिव कैटेगरीज जनाब वो मेंटल फ्रेमवर्क्स हैं या वो क्लासिफिकेशंस हैं जो कि किसी भी इंसान को किसी भी एक्सपीरियंस के का जो वो सेंस बनाता है कि इंसान की ज़िंदगी में ना बहुत सारे एक्सपीरियंसेस होते हैं। जैसे अगर आप किसी जगह पे जा रहे हैं तो आपके सामने फॉर एग्जांपल कोई हादसा हो जाता है, खुदा ना खास्ता, तो वो आपके सामने एक एक्सपीरियंस हुआ, अल्लाह ना करे आपके साथ हो, बट वो एक हादसा हुआ है, एक एक्सीडेंट हुआ है। तो क्या हुआ कि आप उस एक्सीडेंट के बारे में एक राय कायम करेंगे कि यार ये बहुत बुरा हुआ है। तो आपने क्या किया? यू हैव मेड अ सेंस ऑफ दिस एक्सपीरियंस ऑफ एन एक्सीडेंट, कि एक्सीडेंट के बारे में आपने एक राय कायम की कि ये बहुत बुरा हुआ है। कोई भी अच्छा नहीं कहेगा उसको। एक्सीडेंट को अगर आप कोई बंदा एक्सीडेंट के ऊपर एंजॉय कर रहा है, हंस रहा है, तो इसका मतलब ये है कि उसके मेंटल फ्रेमवर्क्स या कॉग्निटिव कैटेगरीज जो हैं वो काम नहीं कर रही। तो कोई भी एक्सपीरियंस आपकी लाइफ में आता है तो उसको आप जो अच्छा, बुरा, बेहतर, सही, गलत, राइट, रॉन्ग, जो उसके उसको कैटेगराइज करते हैं किसी एक्सपीरियंस को, या फिर आपकी जो इंफॉर्मेशन है उसको ऑर्गेनाइज करते हैं। ठीक है, तो इस सारे अमल के अंदर आपकी जो कॉग्निटिव कैटेगरीज होती हैं, जो मेंटल फ्रेमवर्क्स होते हैं, वो काम में आते हैं। अगर ये आपके मेंटल फ्रेमवर्क्स सही तरीके से चल नहीं रहे तो क्वाइट पॉसिबल कि आपका दिमाग बिल्कुल खराब है। ठीक हो गया? तो आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं मजीद भी, तो इससे हमें कॉग्निटिव कैटेगरीज की मजीद भी इंफॉर्मेशन हमें मिल जाएगी। अच्छा जी, दीज कैटेगरीज आर शेप्ड बाय लैंग्वेज। अच्छा याद रहे, अब मैंने आपको क्या बताया था सबसे अच्छा। कुछ एक स्टूडेंट्स की आदत होती है कि आगे पढ़ना शुरू कर देते हैं, सुनते नहीं है। भाई पहले मेरी बात सुने और यहाँ पे आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप मुझे सिर्फ सुने बेशक। हाँ, अगर आप साथ साथ मेरे कर्सर को जो मैं मूव करता हूँ उसको अगर मैं किसी जगह पे स्ट्रेस देता हूँ तो आप जरूर देखा करें। तो ये जो कैटेगरीज के बारे में मैंने आपको बताया कि किसी चीज के बारे में, उस हादसा को या कोई एक्सीडेंट हो तो उसको वो अच्छा समझते हैं या बुरा समझते हैं। तो या ये तो मैंने आपको एक एग्जांपल दी। फॉर एग्जांपल एक क्रिकेट मैच हो रहा है एक जगह पे, ठीक है? तो आपका वो जो क्रिकेट मैच है उसको आप अपनी नजर से देखेंगे, अपने एक्सपीरियंस की बुनियाद पे, अपनी जो आपके स्टोर्ड इंफॉर्मेशन है, जो आपकी मेंटल फ्रेमवर्क्स है, उनकी बुनियाद पे उसको बेस बना के आप उसके बारे में एक अपनी राय कायम करेंगे, अपना एक ओपिनियन देंगे। तो ये कैटेगरीज बनती कैसे हैं? ये जो मेंटल फ्रेमवर्क्स हैं ये बनते कैसे हैं? तो उसका जवाब है कि जो हमारी लैंग्वेज होती है, खासतौर पर हम मदर टंग की बात कर रहे हैं, उससे आपका जो कल्चर है, आपके जो पर्सनल एक्सपीरियंसेस होते हैं, यानी कुछ लोगों के पर्सनल एक्सपीरियंसेस
ایک چیز کے بارے میں بہت اچھے ہوتے ہیں اور دوسری چیز کے بارے میں بہت برے ہوتے ہیں، وہیں کسی اور کا ایکسپیرینس جس چیز کے بارے میں دوسرے کا برا تھا تو اس کا اچھا ہو سکتا ہے، اور دوسرے کا اچھا تھا تو اس کا برا ہو سکتا ہے. تو مینس کہ پرسنل ایکسپیرینسز کی بنیاد پہ بھی ہم چیزوں کو دیکھتے ہیں. اب کسی کے لیے کرکٹ کا جو میچ ہے وہ ایک بڑی زبردست ایکٹیویٹی ہے، اور کسی دوسرے شخص کے لیے وہ انتہائی وقت کا ضیاع ہے، نقصان ہے، فضول ہے. ہی از ویسٹنگ the people are wasting their time by playing cricket match. تو اٹ ڈپینڈس کہ یہ جو دونوں سوچوں میں، دونوں تھاٹس کے اندر جو فرق آیا ہے وہ آپ کی لینگویج کی بنیاد پہ بھی ہو سکتا ہے، جو مدر ٹنگ نے آپ کو لینگویج دی، آپ کے کلچر کی بنیاد پہ بھی ہو سکتا ہے، اور آپ کے پرسنل ایکسپیرینس کی بنیاد پر بھی ہو سکتا ہے. تو امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی کہ آپ کی جو آپ رائے قائم کرتے ہیں، جو اوپینین دیتے ہیں، جو کسی چیز کے بارے میں آپ اپنی رائے دیتے ہیں، سو it is actually made by or shaped by our mother tongue or language, our culture, our personal experiences. اچھا جی. And they influence the way people perceive and understand the world around them. So اسی وجہ سے ہمارے جو پرسنل ایکسپیرینسز ہوتے ہیں، ہمارا جو کلچر ہوتا ہے، ہماری جو لینگویج ہوتی ہے، اس کی وجہ سے ہم ہماری سوچ کے اوپر، ہماری تھاٹس کے اوپر، اور کس طریقے سے ہم دنیا کو سمجھتے ہیں، یہ بہت اثر انداز ہوتی ہے. میں ایک مثال دیتا ہوں کہ ہمارا جو کلچر ہے، لیٹ سے پاکستان کی ہم بات کریں، سارٹ آف میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ہمارے کلچر کے اندر جو ریلیجن ہے اس کو بہت ایک امپورٹنس دی جاتی ہے. اب چونکہ کلچر کے اندر ہمارے ریلیجن کی امپورٹنس ہے، تو ہمیں باہر کی دنیا میں کوئی بھی چیز جو ہمارے ریلیجن سے ہٹ کر ہے وہ انتہائی بری لگتی ہے. تو ہم ان کے بارے میں جو رائے رکھتے ہیں، ہمارا جو اوپینین ہے، ہماری جو تھاٹس ہیں، وہ بہت نیگیٹو ہو جاتی ہیں، جو ہمارے دین کے مطابق، حالانکہ ہم خود بھی دین پر عمل نہیں کرتے. انٹرسٹنگ بات تو یہ ہے کہ ہم بالکل بھی عمل نہیں کرتے، اس کے باوجود بھی چونکہ ہمارے کلچر میں امپورٹنس ہے ہمارے ریلیجن کو، اسلام کو، تو ہم دوسروں کی چیزوں کے بارے میں ایک رائے ہمارے ذہن میں ہوتی ہے کہ یار یہ بہت غلط ہے. ٹھیک ہے، مقصد میں اس کو کوئی صحیح یا غلط میں یہاں پہ ڈیبیٹ نہیں ہے، مقصد آپ کو سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ ہمارا جو کلچر ہے، ہمارے جو پرسنل ایکسپیرینسز ہے، ہماری جو لینگویج ہے، اور لینگویج کا بھی آپ کو سمجھ نہیں آئے گی، آگے جا کر آپ کو زیادہ سمجھ آ جائے گی کہ کیسے لینگویج بھی ہماری تھاٹس کو ریفلیکٹ کرتی ہے. ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ چیزیں بہت میٹر کرتی ہیں. اچھا، ہم مثال لیتے ہیں کہ اگر ایک شخص جو ہے ایک لینگویج بولتا ہے جو کہ کلاؤڈز کو اینیمیٹ مانتا ہے. اینیمیٹ کیا چیز ہوتی ہیں؟ جو جاندار چیزیں ہوتی ہیں. یوزلی ہم ان کے بارے میں یہ سمجھتے ہیں کہ دے آر لیونگ کریچرز، اور وہ شاید وہ سانس بھی لیتی ہیں، ان کا جو ہے وہ بلڈ بھی ہوتا ہے، ان کا کوئی ہارٹ بیٹ وغیرہ بھی ہوتی ہے، اور ان کو کوئی شاید نظر بھی آتا ہے، یعنی اینیمیٹ چیزیں ہوتی ہیں. تو عموماً جیسے ہمارا، اگر میں اپنی بات کروں، یہاں پاکستان کے اندر، انڈیا کے اندر، بنگلہ دیش کے اندر، آئی ڈونٹ تھنک کہ کوئی بھی کلاؤڈز کو اینیمیٹ سمجھتا ہے کہ وہ لیونگ کریچرز ہیں، اینیمیٹ ہیں، بلکہ ہم ان کو سارٹ آف ان اینیمیٹ کی کیٹیگری میں تصور کرتے ہیں. تو اگر کوئی معاشرہ ایسا ہے کہ جہاں پہ کوئی سوسائٹی ایسی ہے کہ جہاں پہ کلاؤڈز کو اینیمیٹ سمجھا جاتا ہے، تو وہ جو نیچرل ورلڈ ہے، جو نیچر ہے دنیا کی، اس کو بالکل ہی مختلف انداز سے ڈیل کرے گا، یا اس کے بارے میں مختلف انداز سے اس کا ویو ہوگا، سوچے گا اس سوسائٹی سے کہ جو کہ کلاؤڈز کو ان اینیمیٹ تصور کرتی ہے. بات کی سمجھ آئی؟ یعنی کہ اگر کوئی سوسائٹی کلاؤڈز کو اینیمیٹ سمجھتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ نیچر کے بارے میں مختلف رائے رکھتی ہے، اور اگر کلاؤڈز کو ان اینیمیٹ سمجھتی ہے تو وہ پھر جو ہے نیچر کو الگ سمجھتی ہے. اگر میں اس کو تھوڑا سا اور آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں، مجھے معلوم ہے کہ میں سلائیڈ پہ زیادہ ٹائم لگا رہا ہوں، بٹ اگر آپ کی بیس بن گئی تو آگے آپ کے لیے بہت آسان ہو جائے گا یہ سارا لیکچر. کہ فار ایگزامپل اگر کوئی کلاؤڈز کو اینیمیٹ سمجھتا ہے کہ یہ جاندار چیزیں ہیں، تو مجھے ایسی فیل آتی ہے کہ ایسی سوسائٹی والے لوگ جو ہیں وہ نیچر کو زیادہ امپورٹنس دیں گے. کیوں؟ کیونکہ ہم لوگ عموماً ایسی چیزوں کو زیادہ امپورٹنس دیتے ہیں جو زندہ ہوتی ہیں بنسبت ایسی چیزوں کے، ان کمپیریزن ٹو دا تھنگس کہ جو ان اینیمیٹ ہوتی ہے. میں کہتے ہیں کہ ان کی تو اندر جان بھی نہیں ہے، دے آر ناٹ لیونگ کریچر، تو ان کی اتنی امپورٹنس نہیں ہے. ٹھیک ہے، اور جو لوگ کلاؤڈز کو ان اینیمیٹ تصور کرتے ہیں تو وہ نیچر سے شاید کچھ دور رہتے ہوں گے، مے بی کچھ ان کو زیادہ اتنی محبت نہیں ہوگی. بٹ یہ میری تھاٹس ہیں. ٹھیک ہے، کہ دیر کین بی دا ڈفرنس دا وے یو ویو دیٹ نیچرل ورلڈ. ٹھیک ہو گیا؟ اچھا جی،
तो स्टडी ऑफ कॉग्निटिव कैटेगरीज, अगर हम स्टडी ऑफ कॉग्निटिव कैटेगरीज को देखें, वो क्या देखती है? वो चाहते हैं, वो समझना चाहते हैं हाउ पीपल कैटेगराइज एंड प्रोसेस इंफॉर्मेशन। भाई आपके पास कोई भी इंफॉर्मेशन आती है ना, आप उसको कैटेगराइज करते हैं, ये बड़ी अहम इंफॉर्मेशन है, ये फजूल इंफॉर्मेशन है, ये इंफॉर्मेशन मेरे काम आ सकती है, इस इंफॉर्मेशन को फलां जगह पे इस्तेमाल करूंगा। आप क्या कर रहे हैं? आप कैटेगराइज कर रहे हैं इंफॉर्मेशन को, कि इस इंफॉर्मेशन की ये कैटेगरी है कि ये इंपॉर्टेंट है, इस इंफॉर्मेशन की ये कैटेगरी है कि ये अनइम्पॉर्टेंट है, इस इंफॉर्मेशन की ये कैटेगरी है कि आई विल यूज इट फॉर माई क्लास प्रेजेंटेशन, और इस इंफॉर्मेशन की ये कैटेगरी है कि मैं इसको फ्यूचर के लिए इस्तेमाल करूंगा। तो आपने आने वाली इंफॉर्मेशन को कैटेगराइज किया और प्रोसेस किया। तो ये जो कॉग्निटिव कैटेगरीज हैं, ये इन चीजों को समझने की कोशिश करती हैं कि कैसे लोग इंफॉर्मेशन को कैटेगराइज करते हैं या प्रोसेस करते हैं, एंड हाउ दीज मेंटल फ्रेमवर्क शेप देयर थॉट्स एंड बिहेवियर, और कैसे ये जो मेंटल फ्रेमवर्क्स हैं ये इंसान की सोच और रवैया को जो है शेप करते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, मजीद हम इसके ऊपर बात करेंगे तो हम ये कहेंगे कि द वे पीपल थिंक कैन बी एनालाइज बाय लुकिंग एट द स्ट्रक्चर ऑफ देयर लैंग्वेज। आपके सोच के अंदाज को जो आपकी लैंग्वेज का स्ट्रक्चर है उससे भी अंदाजा लगाया जा सकता है जनाब, ठीक हो गया। और किसी भी लैंग्वेज की फीचर, जैसा कि द वर्ड्स एंड कैटेगरी यूज्ड टू डिस्क्राइब थिंग्स, कौन से वो वर्ड्स हैं और कौन सी वो वर्ड कैटेगरीज हैं, यानी नाउन्स के तौर पर इस्तेमाल करता है एक बंदा उनको, वर्ब के तौर पर इस्तेमाल करता है, प्रोनाउन के तौर पर इस्तेमाल करता है, एडजेक्टिव के तौर पर इस्तेमाल करता है। ये चीजें हमें क्लू देती हैं अबाउट द बिलीव्स एंड वैल्यूज ऑफ द कल्चर दैट स्पीक्स इट, ठीक हो गया। कि ये चीजें भी, अब जो कि बहुत सारे लोग मुझे सुनने वाले जो स्टूडेंट्स हैं, हमने इस नज़र से कभी देखा ही नहीं है लैंग्वेज को, हमने इस नज़र से कभी सोचा ही नहीं है लैंग्वेज को। तो डेफिनेटली ये चीज़ें जब आप सुन रहे होंगे तो आपको ये बड़ी हैरान कुन लग रही होंगी, बड़ी परेशान कुन लग रही होंगी कि ये कैसे हो सकता है। बट डेफिनेटली आई विल ट्राई टू गिव यू सम एग्जांपल्स एंड ट्राई टू एक्सप्लेन कि ऐसा वाकई होता है कि आपकी लैंग्वेज जो है और उसका जो स्ट्रक्चर है उसके ज़रिए से ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है, एक लिंग्विस्ट अंदाज़ा लगा सकता है कि आपकी बिलीव्स एंड वैल्यूज ऑफ द कल्चर क्या है। फॉर एग्जाम्पल, एक लैंग्वेज है जिसका नाम है होपी लैंग्वेज, वो क्लाउड्स को जब भी हम बात कर रहे थे वो एनिमेट समझते हैं, ठीक है। तो इससे लगता ये है कि ये उनके कल्चर का हिस्सा है, यानी कि कल्चर में रिलीजन भी आ जाता है। अगर रिलीजन उनको एनिमेट तस्वर करता है तो फिर वो भी इसको एनिमेट तस्वर करेंगे। इससे हम अंदाजा लगा सकते हैं, यानी होपी लैंग्वेज को जब आप वो बोलेंगे तो क्लाउड को एनिमेट तस्वर करेंगे तो हम उनके कल्चर का वहीं से अंदाजा लगा सकते हैं कि क्वाइट पॉसिबल इनके कल्चर में, जो कि रिलीजन भी हो सकता है पार्ट ऑफ अ कल्चर, कि वो उसको एनिमेट तस्वर करते हैं उनके रिलीजन के अंदर। और एक और लैंग्वेज है यागुआ लैंग्वेज ऑफ पीरू, जो कि मून को, रॉक्स को, पाइनएप्पल्स को, और इनको वो क्या तस्वर करती है? एनिमेट तस्वर करती है। आप खुद देख लें कि मून हो गया या रॉक्स हो गया या पाइनएप्पल हो गया और पीपल हो गया, इनमें तो डिफरेंस है ना, पीपल और इन सब में तो डिफरेंस है ना। अब पीपल और मून और रॉक्स और पाइनएप्पल्स को एक कैटेगरी में तो नहीं रखा जा सकता, लेकिन ये तो लैंग्वेज की बात है। तो यागुआ लैंग्वेज जो पीरू की है वो इन सबको एनिमेट तस्वर करते हैं। तो इससे क्या शो होता है, जरा सोचें, इससे क्या शो होता है कि कोई एक लैंग्वेज जो है लोगों की तरह मून, रॉक्स और पाइनएप्पल्स को एनिमेट तस्वर करे। तो इससे ये शो होता है कि वो कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं इन चीजों को। हाँ जी, वो मून को, रॉक्स को, पाइनएप्पल्स को उतनी ही इंपॉर्टेंस दे रहे हैं जितनी कि पीपल को दी जाती है। और ऑफ कोर्स पीपल्स को, जो पीपल्स मैंने कह दिया, डिफरेंट नेशंस के लोगों को पीपल्स कहा जा सकता है, कोई ये ना हो कि कमेंट कर दे। तो पीपल हो या पीपल्स को आप इतनी जितनी इंपॉर्टेंस दे रहे हैं इनको अमूमन नहीं दी जाती। बट लैंग्वेज जो है उनकी, जो द वे दे यूज देयर लैंग्वेज, उस लैंग्वेज के अंदर उन मून और रॉक्स और पाइनएप्पल्स को भी उतनी ही इंपॉर्टेंस दी जाती है, ठीक हो गया। हाँ, लेकिन एक बात अहम है जो समझने वाली इन सारी बातों के बावजूद, और वो ये है कि एनिमेट की जो इंटरप्रिटेशन है कि एनिमेट क्या होता है। क्या एनिमेट से मुराद ऐसी चीज जिसके आंखें हैं और वो दिल है, दिमाग है,
टांगे हैं, चल सकती है, देख सकती है, या फिर कुछ और डेफिनेशन है which can sense it maybe, which can used by the people. So there can be difference of interpretation of the term animate. ये बात ज़हन में रहे। तो चूंकि हम इसको बहुत लंबा चौड़ा डिस्कस नहीं कर सकते, लेकिन ये ज़रूर है कि अभी इन दो लैंग्वेजेस में जो कि क्लाउड्स को या मून्स को, रॉक्स को, पाइनएप्पल्स को एनिमेट तस्वर कर रहे हैं, तो ये डिस्कशन हो सकती है कि यहाँ एनिमेट से मुराद क्या उनका वही एनिमेट है जो हम इंग्लिश के अंदर लेते हैं, या फिर उनकी एनिमेट की जो डेफिनेशन है वो थोड़ी सी डिफरेंट है। सो एनीवे ये एक डिस्कशन जरूर है, बट होप सो कि अब तक आप लोगों को कॉग्निटिव कैटेगरीज की किसी हद तक समझ आ गई होगी कि हम जो हमारी लैंग्वेज का स्ट्रक्चर है, हमारे सोचने का अंदाज है, हमारा कल्चर है, इससे बहुत कुछ हमारी जो दुनिया को हम एक्सपीरियंस करते हैं, व्यू करते हैं, वो सामने आ जाता है। क्लासिफायर्स। अब क्लासिफायर्स क्या है? क्लासिफायर जनाब वो लिंग्विस्टिक्स मार्कर्स हैं। एक तो होते हैं ना भाई साहब, वो काला मार्कर दे दीजिएगा और ब्लैक मार्कर दे दीजिएगा पेपर में जाने से पहले, ठीक है, और पेपर से वापस आती घुमा देना है, वो वाला लिंग्विस्टिक्स मार्कर नहीं है। यहाँ लिंग्विस्टिक मार्कर से मुराद वो लिंग्विस्टिक्स की निशानियां हैं, कि या वो लैंग्वेज की निशानियां हैं। और लैंग्वेज की निशानी क्या होगी? वर्ड्स। जो वर्ड्स आपके सामने खड़े हैं, ही इज गोइंग टू स्कूल, इसमें इज जो है वो ऐसा लिंग्विस्टिक मार्कर है जिससे आपको पता चल रहा है कि ये प्रेजेंट की बात हो रही है। और यकीनन जो है ही जो है एक ऐसा लिंग्विस्टिक मार्कर है जिससे पता चल रहा है कि ये मेल की बात हो रही है। सो बेसिकली क्लासिफायर ऐसे लिंग्विस्टिक मार्कर्स हैं कि दैट कैटेगराइज नाउन्स एंड प्रोवाइड्स इंफॉर्मेशन अबाउट देयर प्रॉपर्टीज, कि जो नाउन्स को और नाउन्स को कैटेगराइज करते हैं, ठीक है, कैटेगरीज बनाते हैं ना, जैसे ही एंड शी, जैसे मैं यूं कह दूं कि फर्स्ट पर्सन सेकंड पर्सन ठीक है, ये भी तो कैटेगराइज करना है ना। तो आई जो है वो फर्स्ट पर्सन है, यू जो है सेकंड पर्सन है, तो कि ये किस बुनियाद पर कैटेगराइज किया गया? ये कैटेगराइज किया गया ऑन द बेसिस ऑफ लिंग्विस्टिक मार्कर। यानी आई एक लिंग्विस्टिक मार्कर है जिससे पता चलता है मैं, और इससे पता चलता है कि ये फर्स्ट पर्सन है, द वन हु इज स्पीकिंग। और यू कौन है? जो सामने बैठा है। तो इससे हमने कैसे अंदाजा लगाया? यू से, वाई ओ यू, तो यू क्या है? लिंग्विस्टिक मार्कर है। तो इससे हमने इसको कैटेगराइज किया। हेल्पिंग टू रिवील कल्चरल एंड कॉग्निटिव फ्रेमवर्क्स that shape the way people think and understand the world. और जनाब ये लिंग्विस्टिक मार्कर्स जो होते हैं, अभी तो मैंने आपको सिर्फ ही शी की एग्जांपल दी है, लेकिन ये लिंग्विस्टिक मार्कर्स जो कि लंबी चौड़ी लिस्ट है, ऐसे होते हैं कि जिससे बड़ी आसानी से लोगों के कल्चरल और कॉग्निटिव फ्रेमवर्क्स जो है उसकी पीपल की सोच जो है, या किस तरीके से वो लोगों को दुनिया को सोचते हैं, समझते हैं, ये सब चीजों का अंदाजा आप लिंग्विस्टिक्स मार्कर से भी लगा सकते हैं। ठीक हो गया? फॉर एग्जाम्पल सवाहिली लैंग्वेज जो है उसके अंदर डिफरेंट प्रीफिक्सेस यूज की जाती हैं टू शो इफ द नाउन इज ह्यूमन, नॉन ह्यूमन और आर्टिफैक्ट। ठीक हो गया? यानी कि महज ऐसी प्रीफिक्स से क्या मुराद होता है कि जो वर्ड से हम शुरू में लगाते हैं, जैसे इंपॉर्टेंट है तो क्या हो गया? अन इंपॉर्टेंट। ठीक है, अन जो है वो प्रीफिक्स है। तो सवाहिली लैंग्वेज के अंदर ऐसे प्रीफिक्सेस इस्तेमाल की जाते हैं जिससे हम किसी भी वर्ड, किसी भी नाउन से मतलब ये कह सकते हैं कि इस प्रीफिक्स से अंदाजा लगाते हुए, यानी प्रीफिक्स क्या है? याद रहे प्रीफिक्स क्या है? लिंग्विस्टिक मार्कर है। लिंग्विस्टिक मार्कर क्या होता है? जो वर्ड्स की शक्ल में हो, लेटर्स की शक्ल में, उसको हम लिंग्विस्टिक मार्कर कहते हैं। तो जनाब सवाहिली लैंग्वेज के अंदर कुछ प्रीफिक्सेस ऐसी हैं कि अगर वो नाउन से पहले लगी हो तो हमें पता चल जाता है कि ये किसी ह्यूमन के बारे में बात हो रही है, ये नाउन ह्यूमन है, ये नॉन ह्यूमन है, ये आर्टिफैक्ट है। और जापानीज लैंग्वेज की एग्जांपल भी आपके सामने दे देते हैं जनाब के क्लासिफायर्स आर यूज्ड विद नंबर्स टू इंडिकेट द शेप ऑफ द ऑब्जेक्ट बीइंग काउंटेड। वेरी गुड। कि जनाब जापानीज लैंग्वेज के अंदर तो आपको ऐसे क्लासिफायर्स भी मिल जाएंगे जिसके साथ नंबर्स इस्तेमाल होते हैं, जिससे आपको जिस ऑब्जेक्ट के बारे में आप बात कर रहे हैं उसकी शेप का भी अंदाजा हो सकता है। तो ऑफ कोर्स क्योंकि जो जापानीज चाइनीज जो उनका जो है लिखने का अंदाज उससे दिखने में ऐसे लगते हैं जैसे ये घर बना हुआ है, डब्बा बना हुआ है, ये दरख्त बना हुआ है, कार बनी हुई है, मुझे उसका नहीं पता, लेकिन मेरा ख्याल यही है कि वो कुछ इस तरह के 7 क्लासिफायर्स होंगे और उनको भी हम लिंग्विस्टिक क्लासिफायर कहेंगे, क्योंकि सारी दुनिया तो ABC नहीं लिखती ना, अलिफ बे पे तो नहीं लिखती ना। हर लैंग्वेज का अपना एक लिंग्विस्टिक जो है उसका रस्मुल खत जिसको हम उर्दू में कहते हैं वो है, राइटिंग स्टाइल होता है।
अच्छा जी, English has a distinction between countable nouns जी, like shirts, s का इजाफा लगाया, words, s का इजाफा लगाया, तो ये s से हमें क्या पता चल रहा है, s क्या है, linguistic marker। वर्ड्स में एस क्या है, लिंग्विस्टिक मार्कर। इन दोनों लिंग्विस्टिक मार्कर से हमें क्या पता चल रहा है, काउंटेबल नाउन्स का, ठीक है। और नॉन काउंटेबल नाउन्स के बारे में भी जो है इंफॉर्मेशन दी जाती है, लेकिन एक डिफरेंस जरूर है बाकी लैंग्वेजेस से, और वो ये है कि अगर नॉन काउंटेबल की बात आ जाए तो वो बजाय इसके कि जैसे क्लोथ इंफॉर्मेशन है, फॉर एग्जांपल वर्ड, तो इंफॉर्मेशन जो है उस इंफॉर्मेशन को इंफॉर्मेशंस नहीं कहेगी बल्कि पीसेस ऑफ इंफॉर्मेशन कहेगी। ये थोड़ा सा डिफरेंस है कि उस नाउन जो है इंफॉर्मेशन जो कि एक नाउन है, बजाय उसके साथ कोई प्रीफिक्स या सफिक्स लगा दे, उससे पहले पीसेस ऑफ नाउन टू इंडिकेट द क्वांटिटी ऑफ कोर्स वो लगा देगी। तो ये क्या हम बात कर रहे हैं भाई, अगर आप भूल रहे हैं तो मैं आपको बता दूं कि आप ये बात हम डिस्कस कर रहे हैं कि कुछ क्लासिफायर्स होते हैं जिनको हम लिंग्विस्टिक्स मार्कर्स कहते हैं, जिनसे हम अंदाजा लगा सकते हैं कि हाउ डू दे पीपल कैटेगराइज थिंग्स इन डिफरेंट वे थ्रू द लैंग्वेज ऑफ कोर्स। द एग्जिस्टेंस ऑफ नॉन काउंटेबल नाउन्स इन इंग्लिश शोज, हाँ, और नॉन काउंटेबल नाउन्स जो इंग्लिश के अंदर है उससे ये मालूम हो सकता है कि हमारे जो इंग्लिश है उसके अंदर एक मेंटल कैटेगराइजेशन मौजूद है। यानी दूसरे लफ्जों में हम ये कह सकते हैं कि जो इंग्लिश है उसके अंदर जो ये कैटेगरी है नॉन काउंटेबल नाउन्स, नॉन काउंटेबल नाउन्स जो हैं वो अगर मौजूद हैं तो इससे ये मुराद हुआ कि कोई तो ऐसी हमारी मेंटल कैटेगराइजेशन है कि जिसकी वजह से हमने इनको नॉन काउंटेबल छोड़ दिया, और कोई भी ऐसा हिंट नहीं रखा कि जिससे हम इनको ये दिखा सके लोगों को कि ये नॉन काउंटेबल है, जबकि हमारे पास काउंटेबल के लिए हम एस का इजाफा कर रहे हैं और इससे पता चल रहा है कि ये काउंटेबल है। यानी काउंटेबल बनाने के लिए तो हमारे पास कुछ ना कुछ मौजूद है, उसी नाउन के साथ कोई प्रीफिक्स सफिक्स लगा के हम बता देते हैं कि ये काउंटेबल जो है ये काउंटेबल है, इसको ये प्लूरल है, ये सिंगुलर है। लेकिन नॉन काउंटेबल का एग्जिस्ट होना, यानी कि ऐसा वर्ड का एग्जिस्ट होना जिससे हम ये ना अंदाजा लगा सकें कि ये कितने हैं और उसको हम नॉन काउंटेबल नाउन की कैटेगरी में डाल दें, तो इससे मुराद है कि कोई ऐसी मेंटल और कैटेगराइजेशन हमारे इंग्लिश की ज़बान की बात कर रहा हूं मौजूद है कि जो इन्फ्लुएंस कर रही है एक खास क्वांटिटी, एक्सप्रेशन ऑफ क्वांटिटी इन द लैंग्वेज। यानी कि वो कौन सी है क्वांटिटी, नॉन काउंटेबल नाउन्स वाली क्वांटिटी। यानी इसको हम एक्सप्रेस नहीं कर पाते उस तरीके से जैसे कि हम काउंटेबल नाउन्स को एक्सप्रेस कर रहे हैं। तो it means कि there is a certain different mental categorization for non-countable nouns। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। आगे बढ़ते हैं, सोशल कैटेगरीज। अब बहुत आसान आ गया, थोड़ा पिछला जो है वो काफी टफ था, मैं समझता हूँ इसी वजह से ज्यादा टाइम भी गुजारा, कि हमारे दरमियान में कुछ ऐसे सोशल कनेक्ट कुछ ऐसी कैटेगरीज भी मौजूद हैं कि जो मुख्तलिफ इंडिविजुअल्स को जो हमारे साथ होते हैं, हमारे सामने होते हैं, सोसाइटी में मौजूद होते हैं, उनके हम नाम रखते हैं ऑन द बेसिस ऑफ सोशल कनेक्शंस एंड रिलेशनशिप। हमारा उनके साथ रिश्ता क्या है, हमारा उनके साथ रिलेशन क्या है, और हमारा उनके साथ सोशल कनेक्शन क्या है। इन चीजों की बुनियाद पर हम उन इंडिविजुअल्स को कैटेगराइज करते हैं। कैसे, एग्जांपल्स के जरिए साबित करूंगा कि वर्ड्स लाइक अंकल या ग्रैंड मदर, अंकल हो गया या ग्रैंड मदर, तो इससे हम ये साबित करने की कोशिश करते हैं कि जो अंकल है ही इज डिफरेंट फ्रॉम फादर, ही इज डिफरेंट फ्रॉम ब्रदर, ही इज डिफरेंट फ्रॉम अ मैन। ठीक है, अब एक है अ मैन, आई मेट अ मैन, ठीक है, और एक है आई मेट माई अंकल। तो हमने डिस्टेंस क्रिएट कर दिया, डिफरेंस क्रिएट कर दिया, ठीक है, हमने कैटेगराइज कर दिया। हमने एक को कहा अ मैन, कोई बंदा था, और एक को कहा अंकल, तो हमने क्या किया, कैटेगराइज किया। फिर हमने कहा आई मेट माई ब्रदर, तो मैंने कैटेगराइज कर दिया, एक को कैटेगराइज कर दिया ब्रदर ऑन द बेसिस ऑफ रिलेशनशिप, एक को कैटेगराइज कर दिया अंकल मे बी ऑन द बेसिस ऑफ रिलेशनशिप और ऑन द बेसिस ऑफ सोशल कनेक्शन। क्योंकि हम अमूमन अंकल जो है, वैसे तो जो हमारा फादर का भाई होता है हम उसको अंकल कहते हैं, बट समटाइम हम ज्यादातर ऐसा भी होता है कि जो कोई भी जिसके साथ हमारा जान पहचान होती है और हमारे बाप की उम्र का होता है तो हम उसको अंकल कह देते हैं। तो ये क्या कर रहे हैं हम, ये सोशल कनेक्शंस की बुनियाद पे, रिलेशनशिप्स की बुनियाद पे हम लोगों को सोशली कैटेगराइज कर रहे हैं। ठीक हो गया।
अच्छा, तो ये जो वर्ड्स होते हैं, आप कह सकते हैं कि ये एक जनरल वे में इस्तेमाल होते हैं, ठीक है, खास तौर पर उन लोगों के लिए कि हम उनके साथ कितने क्लोज हैं, और सम टाइम ऐसे लोगों के लिए भी जिनके साथ हमारा कोई ब्लड रिलेशन नहीं है, जैसे कि मैंने अभी अंकल की एग्जांपल दी। तो हम कैटेगराइज करते हैं इन सारी चीजों को, और ये वर्ड्स क्या करते हैं, ऑन द बेसिस ऑफ सोशल कनेक्शन एंड ग्रुप देम टुगेदर। और फिर हम क्या करते हैं, हम इनको मुख्तलिफ सोशल कनेक्शंस की बुनियाद पे हम इनको एक ग्रुप बना देते हैं। फॉर एग्जांपल रिलेटिव्स। अब रिलेटिव्स का जो वर्ड है, इसमें हमारे हो सकता है 10 हों या 10,000 हों, तो हमारे रिलेटिव्स हैं। हमने क्या कर दिया, हमने अपने रिलेशन की बुनियाद पर हमने कैटेगराइज कर दिया पीपल को, और उनको क्या कह दिया, नेबर्स, रिलेटिव्स, फ्रेंड्स। ये जो तीन कैटेगरीज आपके सामने मैंने पेश की हैं, ये हमने क्या किया है, हमने ग्रुप ऑफ पीपल को कैटेगराइज कर दिया। एक को नेबर्स कहा, हमारा उनके साथ सोशल कनेक्शन ये है कि हमारे साथ घर वाले में रहते हैं, आसपास रहते हैं। फ्रेंड्स हैं, हमारे दोस्त हैं, हमने उसको कैटेगराइज कर दिया। और रिलेटिव्स हैं, हमारे रिश्तेदार हैं, हमने उनको कैटेगराइज कर दिया। तो यहां तक आपको समझ आ गई, आगे बढ़ते हैं। एड्रेस टर्म्स। याद रहे कि जब भी हम किसी से बात करते हैं तो हम उसको एक एड्रेस करके पुकारते हैं, जैसे हम अपने टीचर से सर कह के पुकारते हैं, या जो है रिक्शे वाला जा रहा हो तो हम कहते हैं रिक्शे वाले भाई साहब, ठीक है। तो हम सबको एक एक हमारे पास एक एड्रेस टर्म होनी चाहिए जिससे हम लोगों को एड्रेस करते हो। तो यही वो वर्ड्स होते हैं या वो फ्रेजेस होते हैं कि जब हम उनके साथ किसी कन्वर्सेशन में होते हैं, उनके साथ कोई इंटरेक्शन कर रहे होते हैं, तो हम उनको बुलाते हैं या बात करते हैं। और इस एड्रेस के अंदर भी हमारे साथ, हम जब एड्रेस करते हैं किसी को, तो हमारी जो काइंड ऑफ क्लोजनेस है उस बंदे के साथ, उसके साथ जो क्लोजनेस है रिलेशनशिप की, ठीक है, या फिर वो एक एक फैमिली मेंबर के तौर पर है, या वो कोई और भी है, तो हम उस एड्रेस टर्म के अंदर हम एक सॉलिडेरिटी क्रिएट करने की कोशिश करते हैं। सॉलिडेरिटी से क्या मुराद हुआ कि हम चाहते हैं कि हम इसको इस तरीके से बात करें कि जो मेरी तरफ मुतवज्जे हो, तो सॉलिडेरिटी क्रिएट करते हैं। तो ये हमारी सोशली एड्रेस टर्म्स होती हैं जिनकी बुनियाद पर हम किसी के साथ जब उसको बुलाते हैं तो हम फिर उसको अपनी तरफ मुतवज्जे करने के लिए, या डिफरेंट और टर्म्स भी हो सकती हैं, वो लंबी चौड़ी बहस हो जाएगी, बट जहां तक कॉन्सेप्ट को आप समझ ले, तो जो इंटरेक्शन अनइक्वल स्टेटस के लोगों के दरमियान में होता है, यानी कि एक टीचर का एक स्टूडेंट के साथ, या स्टूडेंट का एक टीचर के साथ, एक बॉस का एम्प्लॉय के साथ, एम्प्लॉय का एक बॉस के साथ, ये जो एड्रेस टर्म्स होती हैं ना, ये बड़ी फॉर्मल एड्रेस टर्म्स होती हैं। जैसे कि सर, जैसे कि जो है बॉस, ठीक है। सो ये बॉस हो गया या सर हो गया, ये बहुत फॉर्मल एड्रेस टर्म्स है। लेकिन जो इक्वल वाले होते हैं, जैसा कि मैं अपने दोस्त को कहूं कि हाय जिगर, तो ये जो जिगर लफ्ज है, ठीक है, तो ये जो जिगर मैंने कह दिया, ये ऑर्गन्स ऑफ द बॉडी, वन ऑफ द ऑर्गन्स ऑफ द बॉडी, ठीक है, तो वो मैंने कह दिया, तो ये क्या है, इनफॉर्मल टर्म। और ये हम किन के साथ इस्तेमाल करते हैं, जो हमारे इक्वल लेवल के लोग होते हैं। अच्छा जी, फिर क्या है कि जी हमारे पास एक बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है एड्रेस टर्म्स के अंदर, जिसको हम लोग टू या वर्ड्स जो है फ्रेंच लैंग्वेज के, इनको टीवी डिस्टिंक्शन भी कहते हैं। जैसे कि हमारे दरमियान में आप, तू और तुम है, यानी कि कुछ लैंग्वेजेस ऐसी हैं जिसमें इंग्लिश भी शामिल थी किसी दौर में, फ्रेंच जैसे कि पुरानी लैंग्वेज के अंदर फ्रेंच लैंग्वेज है, और हमारी उर्दू भी ऐसी है। मैं आपको समझाता हूं कि जिसके अंदर हम कुछ ऐसे प्रोनाउंस का इस्तेमाल करते हैं जब हम लोगों से बात कर रहे होते हैं, डिपेंडिंग ऑन द लेवल ऑफ सोशल क्लोजनेस। और वो हमारी जो प्रोनाउंस होते हैं उनको बुलाने के लिए, उनके अंदर हम अपनी लेवल ऑफ सोशल क्लोजनेस को जाहिर करते हैं। उर्दू की एग्जांपल दूंगा, जब हम किसी को बहुत ही इज्जत देना चाहते होते हैं, हमारे से वो बड़ा है, तो हम उससे वैसे ही अच्छे तरीके से बात करना चाहते हैं, प्यार से बात करना चाहते हैं, तो हम उसको कहेंगे आप कैसे हैं, ठीक है। और अगर वो हमारा बहुत ही क्लोज फ्रेंड है, ठीक है, तो हम उसको कहेंगे तू कैसा है यार, तू। तो हालांकि अगर मैं इसको ये भी कह दूं आप कैसे हो, तो भी गलत तो नहीं होगा, लेकिन एड्रेस टर्म्स की साइकी है भाई।
कॉग्निटिव कैटेगरीज का तभी तो मैं बात कर रहा हूं कि हमारे दिमाग के अंदर कुछ कॉग्निटिव कैटेगरीज फिट होती हैं जो हमें बता रही होती हैं कि जनाब आपकी सोशल जो कैटेगराइजेशन हो गई है अब डिफरेंट, और अब आपने अपने दोस्त को आपकी वजह अब तू कह के पुकारें तो ज्यादा अच्छा लगेगा। ये मेरा दिमाग सोचता है, ये मेरा ब्रेन वर्क करता है, और उसी वजह से मैं उसको आप कहने की बजाय उसको तू कह रहा हूं। और तुम का वर्ड अमूमन हम लोग बड़े मैं समझता हूं कि इनफॉर्मल यूज होता है कि जहां किसी को सॉर्ट ऑफ डिसरिस्पेक्ट से बात अगर करें तो तुम, या गुस्से में किसी से बात करें तो तुम हम ज्यादा कहते हैं। तो मीन्स के ये जो है प्रोनाउन है आपके, ठीक है, तो इन प्रोनाउंस की मदद से भी हम लोग लोगों को डिफरेंट तरीकों से कैटेगराइज कर सकते हैं, उनकी सोशल क्लोजनेस को हम जाहिर कर सकते हैं। लेकिन अहम बात क्या है? अहम बात यह है कि हमारी मेंटल और सोशल कैटेगरीज जो हैं वो दोनों काम कर रही होती हैं जब हम ये इस्तेमाल करते हैं। अच्छा जी, जो पुरानी हमारी लैंग्वेज थी, जैसा कि मैंने बात किया इंग्लिश लैंग्वेज, उसके अंदर भी दाओ जो है या यू जो है उसका डिस्टिंक्शन मौजूद था। लेकिन अब तो यह है जो करंट इंग्लिश है उसके अंदर सिर्फ यू इस्तेमाल किया जाता है, चाहे आप प्यार से बात कर रहे हैं, गुस्से से बात कर रहे हैं, बड़े से बात कर रहे हैं, छोटे से बात कर रहे हैं, अब ये डिस्टिंक्शन मौजूद नहीं है। जेंडर, so what is gender when we talk about gender when we are studying sociolinguistics, especially in linguistics? So basically जो gender है ये men and women के लिए उनके concept जो gender है उसकी बुनियाद पे इस्तेमाल की जाती है। लेकिन अहम ये बात है कि इसमें biological gender होता है, grammatical होता है और social होता है। biological आप सब जानते हैं कि जो ऑर्गन्स ऑफ स्पीच सॉरी ऑर्गन्स ऑफ बॉडी होते हैं, सेक्सुअल जो हमारा सेक्स होता है, हमारा जो ऑर्गन्स होते हैं, उनकी बुनियाद पर जो है बायोलॉजिकली जो हमारी जेंडर है उसकी बुनियाद पे बायोलॉजिकल होता है। ग्रामेटिकल जेंडर है वो है जिसके अंदर हम किसी को मेल या फीमेल के तौर पर, सॉरी मेल एंड फीमेल बुनियादी तौर पर बायोलॉजिकल एग्जांपल है कि जो मेल जो है ऑर्गन्स का है इंसान है उसको मेल कहते हैं, फीमेल ऑर्गन्स को फीमेल कहते हैं। सो यहाँ पे जो हमारा ग्रामेटिकल कैटेगरी है जेंडर है वो ही, शी, हिज, हर वगैरह में आपके सामने आता है। और तीसरा हमारे पास है सोशल जेंडर, कि जहां पे हम क्लासिफाई करते हैं इंडिविजुअल को हमारे सोशल रोल्स के हिसाब से। जैसा कि हमारे जो लफ्ज मैन है और वुमन है, बुनियादी तौर पर इन लफ्जों का इस्तेमाल सोशल कैटेगरी के अंदर आता है। हमारे उर्दू के अंदर या हमारा जो मुआशरा है उसके अंदर कहते हैं जो ही मर्द को दर्द नहीं होता। हाँ, मतलब अजीब सी एग्जांपल है कि मर्द तो रोते नहीं है, ठीक है। तो मकसद ये है कि वो लफ्ज मर्द कहते हैं, ये नहीं कहते लड़के रोते नहीं है, ठीक है, मर्द नहीं रोते। हालांकि ये कोई बात नहीं, फजूल बात है। वैसे मैंने एग्जांपल समझाने के लिए आपको बात की कि यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे हमारा कल्चर आ गया, हमारी सोसाइटी के नॉर्म्स आ गए, जिसकी वजह से हमने कह दिया कि मर्द यूं होता है, ठीक है, औरत यूं होती है। तो ये जो तीसरी कैटेगरी है जेंडर की बुनियाद, ये सोशल जेंडर होता है। ठीक हो गया। अच्छा जी, तो ये जैसा कि मैं पहले बता चुका हूं कि ये सिर्फ बायोलॉजिकल की बुनियाद पर नहीं होती बल्कि कल्चर की बुनियाद पर भी होती है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें याद रखने वाला यही है कि किसी का जेंडर जो हम कहते हैं कि वो एक फीमेल है और वो एक मेल है, सिर्फ महज बायोलॉजिकल बुनियाद पे नहीं हो सकता बल्कि ये सोशली और कल्चरली भी शेप्ड होता है। तो जब आप इस तरह की चीजें डिस्कस करते हैं तो इसका मतलब ये है कि हमें जेंडर लैंग्वेज यूज के बारे में और जेंडर्ड कल्चर नॉर्म्स के बारे में भी स्टडी करनी चाहिए। तो आगे देखते हैं कि हमारे पास जेंडर्ड लैंग्वेज और ये सारे नॉर्म्स जो हैं वो कैसे हम डिस्कस इनको कर सकते हैं। जेंडर्ड वर्ड्स, कुछ लैंग्वेजेस ऐसी हैं कि जो जहां मेन एंड वुमेन वो डिफरेंट वर्ड यूज करते हैं टू डिस्क्राइब थिंग्स और रेफर टू दमसेल्व्स। यानी कि समझिएगा, रोल एक जैसा होगा बट मैन अपने लिए और वर्ड इस्तेमाल करेगा और औरत अपने लिए और वर्ड इस्तेमाल करेगी, या दूसरे भी ये डिफरेंस, जो दूसरे लोग हैं वो भी ये डिफरेंस रखेंगे। मैं अभी एग्जांपल आपको दूंगा, अभी आपको मैं बता नहीं रहा, मैं इसलिए बता नहीं रहा कि पहले मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड बना लूं। डोंट वरी, कि इस पहले पॉइंट की आपको समझ आ जाएगी कि कैसे डिफरेंट वर्ड्स आर यूज्ड बाय मेन एंड वुमेन टू डिस्क्राइब थिंग्स और रेफर टू देमसेल्व्स। ठीक हो गया। तो इससे क्या जाहिर होता है कि लैंग्वेज के अंदर जो डिफरेंस है वो मेन एंड वुमेन के अंदर जेंडर की बुनियाद पर भी हो सकता है। ठीक है। तो जैसा कि यहां पे हमारे सामने
یہ دیکھا گیا ہے کہ جو کچھ لینگویجز ہیں ٹھیک ہے، ان کے اندر دیکھا گیا ہے کہ مین کی جو زبان ہوتی ہے اس کو وہ سٹینڈرڈ مانتے ہیں، اور جو ویمن کی زبان ہوتی ہے اس کو ذرا اسپیشل مانتے ہیں، ڈفرنٹ ہے فرام مین. یعنی مین کی زبان کو سٹینڈرڈ مانا گیا کہ جو سٹینڈرڈ جو گرامیٹیکل پروننسیشن ایکسنٹ کے رولز کو فالو کر رہا ہے ٹھیک ہے. اور یہ کچھ لینگویجز کی بات کر رہا ہوں، سب لینگویجز کی بات نہیں کر رہا ٹھیک ہے. اور جو مین کے ورڈز ہوتے ہیں جو اس کی لینگویج ہوتی ہے اس کو اسپیشل کے طور پر سمجھا جاتا ہے، ٹریٹ کیا جاتا ہے، which is different from standard. ٹھیک ہو گیا. اب آگی اگزامپل آپ کے سامنے کہ جہاں پہ ہم ہیرو ہیروئن یا ایکٹرس ایکٹریس ٹھیک ہے، ایکٹر ایکٹریس، اب دیکھیں، اب اگر دیکھیں تو ہیرو ہے یا ہیروئن ہے تو بنیادی طور پہ رول تو دونوں کا ایک طرح سے ایک جیسا ہے کہ دونوں ہی اہم ہیں. ہیرو ہے یا ہیروئن ہے، میل ہے یا فیمیل ہے، دونوں اہم ہیں، دونوں ہی اہم ہیں. لیکن ایک کو ہم ہیرو کہہ رہے ہیں، دوسرے کو ہیروئن کہہ رہے ہیں. تو یہ جو جینڈرڈ ورڈز ہیں ہیرو اینڈ ہیروئن کے، یہ بنیادی طور پر ہمارے سوشل سرکل کے اندر یوں ڈفرینشیٹ کیا جاتا ہے. ایکٹر ہو گیا یا ایکٹریس ہوگی. اچھا آپ کو مزے کی بات بتاؤں کہ ابھی جو لیٹسٹ ہے ٹرینڈز، جیسا کہ میں نے لکھا بھی ہے کہ وہ اس کے اندر ایکٹر چاہے فیمیل ہے یا میل ہے ان کو ایکٹر ہی کہا جاتا ہے. ایکٹریس کا ورڈ ختم کیا گیا ہے. لیکن اس کے باوجود بھی چاہے وہ کتابوں میں ختم ہو گیا ہو، آرٹیکلز کے اندر اس کو ختم کر دیا گیا ہو، لیکن یہ حقیقت ہے کہ یہ اب بھی موجود ہے. اب بھی ہم ہیرو ہیروئن کا کانسیپٹ موجود ہے، اب بھی ایکٹر ایکٹریس کا کانسیپٹ موجود ہے. ایک اور ایگزامپل آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، بڑی انٹرسٹنگ ہے. جو پرتگیز ہے لینگویج، اس کے لیے جو جب وہ کہنا چاہتے ہیں تھینک یو، تو اگر آدمی ہے تو اوبریگیڈو، اور اگر فیمیل ہے تو اوبریگاڈا. یعنی یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے کہ ہم لوگ اگر کسی فیمیل کو، اگر میں کسی فیمیل کو شکریہ ادا کرنا چاہوں تو میں کہوں گا آپ کا بہت شکریہ اردو میں ٹھیک ہے، اور میل بھی ہو تو میں کہوں گا آپ کا بہت شکریہ. اور انگلش کے اندر بھی ہم فیمیل ہو تو اس کو تھینک یو بولیں گے، میل ہو تو اس کو بھی تھینک یو بولیں گے. ہندی والے کہیں گے دھنیہ واد. آئی تھنک وہ میل اور فیمیل دونوں کے لیے ایک جیسا ہوتا ہے. بٹ یہاں پرتگیز میں کیا ہے، میل اور فیمیل کا تھینک یو کہنے کے جو ہے اس کے اندر بھی ڈفرنٹ ہے. آربیگیڈو اور آربیگاڈا. یہاں پہ ایک بڑی ہی انٹرسٹنگ اگزامپل مجھے یاد آ گئی. آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ 2006. ہمارے کچھ پشتون کلاس فیلوز تھے، میل اینڈ فیمیل بہت پشتون کلاس فیلوز تھے. ایڈوانس ڈپلوما نمل کی بات کر رہا ہوں. تو اگر کبھی زندگی میں میری ویڈیو ان میں سے کوئی دیکھے تو شاید وہ مجھے یاد بھی کر لیں کہ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ میں ان سے پشتو کی لینگویج سیکھ رہا تھا. تو میں نے کہا یار آپ جب کسی بندے کو بلاتے ہیں تو کیسے بلاتے ہیں؟ تو اس نے تو صاف ظاہر جنرلی سوچا کہ کسی میل سے ہی بات کرنا ہوگی. میں نے تو اس نے مجھے سمجھایا کہ آپ اگر کسی لڑکے سے بات کرنا ہو تو آپ نے یہ کہنا ہوتا ہے کہ اے لکا اے لکا. اب میں نے ہماری ہی کلاس میں ایک فیمیل پشتون تھی تو میں نے اس کو کہہ دیا اے لکا، تو وہ سارے کے سارے ہنسنے لگ گئے. تو میرے لیے بڑا حیران کن تھا کہ یار یہ اس کے کیوں ہنسے ہیں. تو یہ بڑی اچھی اگزامپل میرے ذہن میں آ گئی. تو انہوں نے کہا کہ بھائی فیمیل کو جب آپ بلاتے ہیں تو آپ کہتے ہیں اجنی، کچھ اس طرح کا ورڈ تھا. یعنی ڈفرنس ہے، بلانے کا بھی ڈفرنس ہے. جیسے ہم کہتے ہیں نا اردو میں کہتے ہیں نا اے لڑکی اے لڑکا، تو جیسے تو ہم کہتے ہیں نا کہ بات سننا، تو بات سننے میں تو کوئی جنڈر نہیں ہے، چاہے وہ میل ہے یا فیمیل ہے. لیکن پشتو کے اندر یہ ڈفرنس موجود ہے کہ آپ کسی میل سے بات کر رہے ہو تو اور طریقے سے آپ اس کو متوجہ کراتے ہیں اپنی طرف، اور فیمیل سے بات کرنا چاہیں تو اور طریقے سے اپنی طرف متوجہ کراتے ہیں. اینی ہاؤ یہ جنڈرڈ ورڈز تھا، اور ہم آگے بڑھتے ہیں جینڈرڈ سٹرکچرز کی جانب بڑھتے ہیں. بڑا انٹرسٹنگ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ ایسے سٹرکچرز بھی ہیں ٹھیک ہے جن کی وجہ سے سوشل کلاس جو ہے اور ہمارا جو لینگویج کا یوز ہے اس کے اندر فرق آ جاتا ہے. تو اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ جو ویمن ہیں وہ ہائر پریسٹیج فارمز آف سپیچ استعمال کرتے ہیں، خاص طور پر جو مڈل کلاس سپیکرز ہوتی ہیں، ہائر پریسٹیج فارمز. شروع میں بھی ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ کچھ لینگویجز کے اندر سمجھا جاتا ہے کہ وومن جو ہوتی ہیں وہ ذرا اسپیشل قسم کی لینگویج بولتی ہیں، یعنی تھوڑی سی ایسی لینگویج کا استعمال کریں گی جو ذرا کسی حد تک میں اس کو بناوٹی بھی کہہ سکتا ہوں اگر کوئی برا نہ مانے، لیکن وہ بہرحال بڑی ہائی پریسٹیج لینگویج کی فارمز ہوتی ہیں وہ استعمال ہوتی ہیں. اچھا ویمن کے بارے میں کہا گیا ہے کہ وہ سوشل سٹیٹس کے بارے میں چونکہ بہت سینسٹیو ہوتی ہیں،
اس لیے بھی وہ اس طرح کی لینگویج استعمال کرتی ہیں. جبکہ جو مین ہوتے ہیں وہ تھوڑے اسٹرانگر ہوتے ہیں, رف ٹف ہوتے ہیں, اور ان کو اتنا خاص فرق نہیں پڑتا, اور وہ نان سٹینڈرڈ رف ٹائپ کی لینگویج کا استعمال کرتے ہیں, سلینگز زیادہ استعمال کرتے ہیں, گالیاں شالیاں بھی نکالتے ہیں, وچ از آف کورس ناٹ گڈ. تو جو فیمیل ہوتی ہیں ذرا وہ ڈفرنٹ اسپیشل اسٹینڈرڈ پریسٹیج والی لینگویج کا استعمال کرتی ہیں. تو سمجھ آ گئی کہ آپ کے جینڈرڈ اسٹرکچر سے کیا مراد ہے. تو یہاں پر بھی ڈفرنس موجود ہے. آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ پلیز میری ویڈیوز کو سبسکرائب بھی کر لیں, اور یہ جو بیل آئیکن ہے یہ بڑا اہم ہے. مجھے پہلے بہت برا لگتا تھا لوگ جب کہتے تھے ویڈیوز کے اندر, لیکن اب مجھے اس کی امپورٹنس کا پتہ ہے تو مجھے سمجھ آتی ہے کہ پلیز آپ لوگ بھی بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں, کامنٹ کر دیں, لائک کر دیں, سب کچھ کر دیں. آگے بڑھتے ہیں. جینڈرڈ سپیچ کو تھوڑا سا ہم اور ڈسکس کرتے ہیں کہ جناب آپ کی جو سپیچ پیٹرنز ہیں وہ بھی ڈیفرنٹ ہیں, اور اس کے اندر کیسے کہ جو مین ہیں نا ان کے لانگر ووکل ٹریکٹس ہیں. ہم یہ ڈسکس آلریڈی کر چکے ہیں ان چیزوں کو. جو ان کی لیرنگس ہے, ٹھیک ہے, جو کہ فیرنگس کے ساتھ ہوتی ہے, ٹھیک ہے, وہ لارجر ہے, اور ان کے جو ووکل فولڈز ہیں وہ تھکر ہیں, جس کی وجہ سے وہ لوور پچ جو ہے ان کمپیریزن ٹو ویمن ان کی جو ہے لوور پچ ہوتی ہے بات کرتے وقت. تو اس کا تعلق جو ہم ابھی ڈسکس کر رہے ہیں کس بات سے ہے کہ کیسے جو آرٹیکولیٹرز ہیں انسان کے وہ بھی تو ڈیفرینشیٹ کر دیتے ہیں. حیران کن بات ہے, دلچسپ بات ہے. ٹھیک ہو گیا. اور جو ویمن ہیں آف کورس ان کے جو جب ہم ڈسکس کر دیا لانگر ہوں گے تو وہ شارٹر ہوں گے, ذرا کم سائز میں لیرنگس ہوگی اور زیادہ تھکر نہیں ہوگی ووکل فولڈز. حالانکہ کہتے ہیں کہ تھوڑا سا ہم یہ سوچتے ہیں کہ کچھ لینگویجز کے لوگ, کچھ سوشلسٹ, کچھ لنگوسٹ جو ہوتے ہیں ان ڈفرینسز کو کافی بڑھا چڑھا کے بھی پیش کر دیتے ہیں. جو ویمن ہیں امریکن انگلش میں اگر ہم بات کریں خاص طور پہ تو دے ہیو مور پچ موومنٹ. کیا مطلب ہے مور پچ موومنٹ کا؟ کہ ان کی جو رائزنگ اینڈ فالنگ ٹون ہے, انٹونیشن ہے, وہ بہت زیادہ ہے. یعنی کوسچن پوچھتے وقت کہیں گی اچھا تو کیا, ہاؤ آر یو ٹاکنگ اباؤٹ, واٹ آر یو ٹاکنگ اباؤٹ, ٹھیک ہے. یعنی کہ جو ان کی رائزنگ اور فالنگ انٹونیشن ہے اس کے اندر بہت زیادہ, سوری میں نے کاپی نہیں کیا, میں نے کسی کو برا لگا ہو تو آئی ایم ریئلی سوری فار دیٹ. مطلب میرا بات کرنے کا سمجھانے کا تھا کہ آپ جب کوسچن پوچھتے ہیں آپ کی جو ٹون ہے, انٹونیشن ہے, وہ بہت رائز اینڈ فال میں آ جاتی ہے. اینڈ دے یوز مور ہیجز. ہیجز سے کیا مراد ہوتا ہے؟ ہیجز وہ ہوتی ہیں کہ جب آپ بات کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کچھ ایسے ورڈز کا استعمال کر رہے ہوتے ہیں جس سے آپ اپنی بات کو یو آر ناٹ ویری سرٹن اباؤٹ دیٹ. فار ایگزامپل میں یہ کہوں کہ آئی تھنک دس میں ہیپن, تو آئی تھنک جو ہے نا یہ ہیجز میں آتا ہے, رادر دین کوئی بندہ یہ کہے کہ دس ول ہیپن, تو یہاں کیا ہوا, ہیج کا استعمال نہیں ہوا. لیکن اگر کوئی کہے آئی تھنک مے بی اٹ ول ہیپن, تو یہ مے بی ہے, یہ آئی تھنک ہے, اس کے اندر کیا ہوا, ہیجز کا استعمال ہوا ہے. اور اس کے علاوہ ٹیگ کوسچنز ہوتے ہیں. ٹیگ کوسچنز کیا ہوتے ہیں؟ جیسے میں کہوں کہ اٹس ویری ہاٹ ٹوڈے isn't it, یہ جو میں نے isn't it کہا نا, isn't it اینڈ پہ, تو یہ تھا ٹیگ کوسچن. تو ویمن جو ہوتی ہیں بہت زیادہ ٹیگ کوسچنز استعمال کرتی ہیں, اور اس کے پیچھے آئیڈیا یہ ہوتا ہے کہ دے ایکچولی وانٹ ٹو انوائٹ دا ادر پرسن ہو از لسننگ ٹو دیم ود دا اگریمنٹ. یعنی کہ وہ بہت انوالو ہو کے بات کرتی ہیں. بھائی کیا بات ہے خواتین صاحب آپ کی, ٹھیک ہے. اور جو مین ہوتے ہیں وہ بہت اسرٹیو ہوتے ہیں بھائی صاحب, اسٹرانگ لینگویج ہوتی ہے, ٹھیک ہے, ان کو کوئی فکر نہیں ہوتی. بھائی صاحب اگر کوئی سن رہے ہو اور فخر محسوس کر رہے ہو تو یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے بھائی. لوگوں کی بات کو توجہ سے سننا اچھی بات ہوتی ہے. ہمارے پروفٹ پیس بی اپان ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت خوبصورت جو ہے ایک عادت تھی, ایک عادت مبارکہ تھی کہ جب وہ کسی انسان سے بھی بات کرتے تھے, چاہے وہ کسی بھی سوشل سٹیٹس کا ہوتا, کسی بھی عمر کا ہوتا, چاہے وہ اسلام میں ہوتا نہ ہوتا, تو اس کی بات کو بہت توجہ سے سنتے تھے. اور کہا جاتا ہے کہ کبھی بھی صرف گردن موڑ کے بات نہیں سنتے تھے, بلکہ اپنا پورا جسم اس کی طرف موڑ کے, اگر کوئی دائیں طرف بیٹھا ہوتا تھا تو اس کی بات کو سنتے تھے. تو یہ تو بڑی اچھی بات ہے اگر فیمیل جو ہے کسی کی بات کو بہت اچھے طریقے سے سنتی ہیں, اور آگے جا کر بھی میں ان کی تعریفیں کرنے لگا ہوں, تو یہ اچھی چیز ہے بھائی. تو مرد جو ہیں ان کو بھی چاہیے کہ وہ تھوڑا سا تمیز سے بات سنا کریں. اچھا جی, اور کچھ جو گروپس ہوتے ہیں اس کے اندر جو وومن ہوتی ہیں وہ انڈائریکٹ سپیچ استعمال کرتی ہیں, سپیچ ایکٹس, اور جو مین ہوتے ہیں وہ مور ڈائریکٹ سپیچ استعمال کرتے ہیں. اینی ہاؤ جینڈرڈ سپیچ کو ہم نے اسٹڈی کیا, ہم تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. سیم جینڈر ٹاک, اب یہ اس کو پہلے سمجھ لیں. سیم جینڈر ٹاک سے کیا مراد ہوا کہ اگر فیمیل ہے تو فیمیل کے درمیان میں بیٹھ کے بات کرنا,
میل ہیں تو میل کے درمیان میں بیٹھ کے بات کرنا. تو ہم نے بھائی آپریشن ہی کر دیا آج تو اسپیچ کا کہ کیسے لوگ بات کرتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب انسان ایک جینڈر کے لوگوں کے ساتھ بیٹھا ہوگا اور جب انسان دوسرے جینڈر کے ساتھ لوگوں کے ساتھ بیٹھا ہوگا تو اس کی لینگویج میں فرق آتا ہے. تو یہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کو ہم نے آبزرو آج تک نہیں کیا، لیکن اس لیکچر کو سننے کے بعد یقیناً آپ لوگ محسوس کریں گے کہ جناب یہ ڈفرینسز موجود ہیں. سیم جینڈر اسپیچ کے اندر کیا ہے کہ جب وہ انڈیویجولز آپس میں ایک ہی جینڈر کی بات کریں گے، اور اس کے اندر کیا ہوتا ہے، یہ بہت اہم ہوتی ہے. اس کی ریزن کیا ہے کہ ہمارا جو زیادہ تر وقت گزرتا ہے وہ انہی گروپس کے ساتھ گزرتا ہے. آدمی مین جو ہوتے ہیں وہ زیادہ تر مین کے درمیان میں ڈسکشن کرتے ہیں، فیمیل کی ڈسکشن زیادہ تر فیمیل کے درمیان میں ہوتی ہے. تو اس لیے اس طرز کی ڈسکشن بڑی اہم ہوتی ہے. جو چلڈرن ہوتے ہیں وہ بھی ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ بائی دا ایج آف 3، جب وہ تقریباً 3 سال کے ہوتے ہیں تو ان کو اچھا لگتا ہے اپنی ایج کے لوگوں کے ساتھ بات کرنا، سیم جینڈر ٹاک. اچھا جی، یہاں پہ ہم تھوڑا سا ڈفرنس بیان کریں گے بوائز اینڈ گرلس کے درمیان میں کہ ان کی جو سوشلائزیشن ایکسپیرینسز ہوتے ہیں سیم جینڈر ٹاک میں ان کے درمیان میں کیا ڈفرنس آتا ہے. جو بوائز ہوتے ہیں وہ تو ہیرارکل ریلیشن شپ پیدا کر دیتے ہیں تھرو کمپیٹیٹیو ایکٹیویٹیز، یعنی کہ بوائز آپس میں کمپیٹیٹیو ایکٹیویٹیز میں خود کو زیادہ الجھائے رکھتے ہیں، رجحان رکھتے ہیں، جبکہ گرلز جو ہوتی ہیں وہ کوآپریٹو ایکٹیویٹیز، اگین ایک مثبت آ گیا گرلز کا کہ وہ کوآپریٹو. ایسے مجھے نہیں پتا یار، اس بارے میں تھوڑا سا ڈاؤٹ فل ہوں. لڑکیوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ایک دوسرے سے بہت زیادہ جلن کرتی ہیں، حسد کرتی ہیں، جلتی ہیں. پتہ نہیں ٹھیک ہے یا غلط ہے، آپ نے کامنٹ ضرور کرنا ہے. سو یہ بوائز کے درمیان میں کمپیٹیٹیو ایکٹیویٹیز زیادہ ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے ڈیفینیٹلی ان کی جو لینگویج ہے وہ بھی ادر طریقے سے شیپ کرتی ہے. اور جو گرلز ہوتی ہیں ان کی کوآپریٹو ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، تو ایکٹیویٹیز کے فرق سے بھی آپ کی لینگویج کا فرق آ سکتا ہے. سو یہ جو پیٹرن ہے خاص طور پہ جب وہ کہتا ہے کہ اٹ از ری انفورسڈ، یہ زیادہ تگڑا ہو جاتا ہے یہ والا پیٹرن جو ابھی ہم نے ڈسکس کیا، بائی سیپریٹ ایجوکیشنل ایکسپیرینسز. تو اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ جو یہ پیٹرن ہے یہ ری انفورسڈ ہوتا ہے جب ان لوگوں کے سیپریٹ ایجوکیشنل ایکسپیرینسز ہوتے ہیں اور ڈفرنٹ سوشل پریکٹسز ہوتی ہیں. صاف ظاہر ہے کہ جب 2 4 لوگ 5 لوگ فیمیل اگر بیٹھی ہیں تو ان کے جو ایجوکیشنل ایکسپیرینسز ہیں ان کے اندر بھی ڈفرنس ہو سکتا ہے، اور جو ان کے سوشل پریکٹسز ہیں ان کے درمیان میں بھی ڈفرنس ہو سکتا ہے. اور اس کی وجہ سے یہ جو پیٹرن ہے جو ابھی ہم نے ڈسکس کیا یہ ری انفورس ہو جاتا ہے، تگڑا ہو جاتا ہے. آگے بڑھتے ہیں جینڈرڈ انٹریکشن کی جانب. واٹ از جینڈرڈ انٹریکشن؟ دا وے مین اینڈ ویمن اسپیک اینڈ انٹریکٹ ود ایچ ادر can be different and can lead to misunderstanding. اب یہ جینڈرڈ انٹریکشن کیا ہے کہ جب آدمی میل فیمیل سے بات کرتا ہے اور فیمیل میل سے بات کرتی ہے تو یہاں پہ چونکہ ان کے ایکسپیرینسز ڈفرنٹ ہے، چونکہ ان کے لینگویج کا سٹائل جو اب تک ہم ڈسکس کرتے آئے ہیں ڈفرنس ہے ان کے درمیان میں، لہٰذا مس انڈرسٹینڈنگ کریٹ ہونا کوئی نئی بات نہیں ہے. جب اگر ہم سیم جینڈر کنورسیشن کی بات کریں تو ویمن کیا ہوتی ہیں کہ وہ بیک چینلز بہت پروڈیوس کرتے ہیں. واٹ آر بیک چینلز؟ بیک چینلز وہ ہوتے ہیں کہ جس کے اندر وربل نان وربل کیوز ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے جو لوگ سن رہا ہوتے ہیں، جو بندہ بات کر رہا ہوتا ہے تو اس کی جو انٹریکشن کی انٹرسٹ ہوتی ہے وہ بڑھ جاتی ہے. جیسے کہ آپ جو ہے آگے سے سر کو ہلا رہے ہوتے ہیں یا جی جی یس یس اوکے فائن ایسے کر کے جواب دے رہے ہوتے ہیں، تو اگلا بندہ جو ہوتا ہے جو بول رہا ہوتا ہے اس کے ساتھ انٹریکشن ہوتا ہے. تو یہ فیمیل کے بارے میں ہے، لیکن مین جو ہوتے ہیں وہ کیا ہوتے ہیں، یہ زیادہ انٹرپٹ کرتے ہیں. اگین بری بات، بہت ہی بری بات ہے کہ یہ جو مین ہوتے ہیں یہ زیادہ انٹرپٹ کرتے ہیں. لیکن اگر ہم بات کریں ینگر جنریشنز کی، جو ینگ جنریشنز ہوتے ہیں ان کے درمیان میں یہ ڈفرنس جو ہوتا ہے وہ بہت ہی کم ہوتا ہے، اور اس کی ایک وجہ ہے، اور وجہ یہ ہے کہ ابھی وہ جو ٹریڈیشنل جینڈر نارمز ہیں ان کو ابھی انہوں نے اسٹرکٹلی اپلائی اپنے اوپر نہیں کیا، اور ابھی وہ اس وقت کے ساتھ گزر رہے ہیں 18 سال والے 20 سال والے کہ جو اپنی آئیڈینٹی بنانا چاہتے ہیں، اپنی آئیڈینٹی بنانا چاہتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ ابھی تک متاثر نہیں ہوئے، ابھی تک ان کے اوپر افیکٹس نہیں آئے اس سوسائٹی کے جو جہاں پہ جو یہ ڈفرنس پایا جاتا ہے کہ میل ایسے بولے گا اور فیمیل ایسے بولے گا. لہٰذا وہ جو جنڈر ہوتی ہے، ینگر جنریشن ہوتی ہے، وہ اپنی ہی ایک لینگویج چونکہ وہ پروڈیوس کر رہے ہوتے ہیں، اپنا ہی ان کا سٹائل ہوتا ہے، تو یہ ڈفرنس بہت زیادہ نہیں پایا جاتا. دوسرے لفظوں میں ہم یوں کہہ لیں کہ اگر ایک ینگ میل ہے تو وہ اس کا مطلب ہے کہ وہ کم انٹرپٹ کرے گا بنسبت
ان کمپیریزن ٹو اے مین جو کہ 30s کراس کر چکا ہے. اٹ مینس کہ وہ جو 30 کراس کر چکا ہے اس نے سوسائٹی کی زیادہ چانس ہے کہ سوسائٹی کے نارمز اور کلچر اس کے اوپر حاوی ہو گئے, اثر انداز ہو گئے. تو امید ہے کہ آپ کو یہاں تک سمجھ آ گئی ہوگی جینڈرڈ انٹریکشن کی. تو کچھ ایگزامپلز آپ کے سامنے مزید جینڈر ڈفرینسز کی میں پیش کرنا چاہوں گا جلد از جلد. ایک تو یہ ہے انٹرپشن. مین بہت زیادہ انٹرپٹ کرتے ہیں جب کراس جینڈر کی خاص طور پر انٹریکشن ہو. جب میل اینڈ فیمیل آپس میں بات کر رہے ہوں گے تو میل بہت زیادہ انٹرپٹ کرے گا, ویسے میں نہیں کرتا. وائل ان سیم جینڈر انٹریکشنز, جب سیم جینڈر انٹریکشن کی بات ہو تو پھر تھوڑا بہت ڈفرینس آتا ہے. اگر ہم ٹرن ٹیکنگ کی بات کریں, یعنی کہ ایک باری لینا, کہ ایک بندہ بات کر رہا ہے پھر دوسرا بات کرے, پھر پہلا بات کرے پھر دوسرا بات کرے, تو اس کے اندر بھی وومن جو ہوتی ہیں بہت اچھی ہوتی ہیں اور وہ الاؤ کرتی ہیں کہ اگلا بندہ بات پوری کر لے. جبکہ مین جو ہوتے ہیں وہ اپنی ٹرم جب لیتے ہیں تو بہت لمبی تقریر کرتے ہیں اور اگلے بندے کو موقع کم دیتے ہیں. جبکہ بیک چینلز, جو میں نے پہلے کہا تھا کہ کسی بندہ اگر کوئی بات کر رہا ہے تو اس کے آگے یس کہنا, اچھا اوکے فائن, اس طرح کی باتیں کرتے رہنا تاکہ اگلا بندہ انٹرسٹڈ رہے. اس میں بھی ویمن جو ہے ان کی جو لینگویج ہے وہ آگے ہے اور وہ بیک چینلز کا استعمال کرتے ہیں زیادہ, جبکہ مین جو ہیں وہ کم استعمال کرتے ہیں. ڈائریکٹنس کی اگر بات کی جائے تو سیم جینڈرڈ گروپس کے اندر وومن جو ہیں وہ مور ان ڈائریکٹ اسپیچ ایکٹس ہوتے ہیں, سچ ایز جیسے کہ وہ کہیں گی could I see that photo, یعنی کہ انڈائریکٹلی وہ بات کریں گی, انڈائریکٹ اسپیچ ایکٹ استعمال کریں گی. جبکہ ڈائریکٹ اسپیچ ایکٹ اس کے مقابلے میں کیا ہے, give me that photo rather than could I see that photo, means کہ وہ انڈائریکٹ اسپیچ ایکٹ ہے جس سے آپ کی جو ڈائریکٹنس ہے وہ جتنی کم ہوگی اتنی زیادہ بہتر, یعنی کہ آپ یوں کہیں کہ کنورسیشن ہوگی اگلے بندے کے ساتھ. تو اس کے اندر بھی جو فیمیل ہیں دے آر بیٹر. جبکہ ہم انٹونیشن کی بات کریں تو جو ویمن ہیں وہ رائز اینڈ فال اور ٹیگ کوشچنز کا استعمال بہت زیادہ کرتی ہیں, جبکہ مین جو ہیں وہ ذرا اسٹرانگ اور اسرٹیو لینگویج کا استعمال کرتے ہیں. سو دیٹ واز اٹ, آپ لوگوں کے سامنے میں نے یہ چیپٹر پیش کیا. اور ان دی اینڈ میں آپ لوگوں سے یہ ضرور درخواست کروں گا کہ اگر آپ کو یہ ساری میری ایفرٹ پسند آئی ہے تو سبسکرائب کر دیں. تھینک یو ویری مچ, اللہ حافظ.